अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, एक बार फिर तनवीर ख़ान का कलाम और इस्लाम कबूल हो। आज का हमारा जो लेक्चर है हिस्सा कवायद फर्स्ट ईयर। पहले लेक्चर में हमने तशबीह को डिस्कस किया। आज हमारा दूसरा लेक्चर है और तशबीह के साथ हम इस्तिआरा को आज डिस्कस करेंगे। इस्तिआरा अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है उधार लेना। तारीफ़ हम जब इसकी देखते हैं तो अगर कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो और उसके हकीकी और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक़ पाया जाए तो उसे हम इस्तिआरा कहते हैं। वज़ाहत के तौर पर कि चाँद एक सियारा है जो सारी रात आसमान पर चमकता है और रोशनी बखेरता है, लेकिन जब हम किसी आदमी को चाँद कहते हैं, किसी बच्चे को चाँद कहते हैं, तो हमारा मकसद उसको ये नहीं होता कि वो चाँद है, बल्कि हमारा मकसद ये होता है कि वो खूबसूरत है। हम उसकी खूबसूरती को वाज़ेह करने के लिए उसे हम चाँद कहते हैं। इसी तरह शेर जो है वो एक जंगल का जानवर है, लेकिन जब हम किसी बंदे को शेर कहते हैं तो हमारा हरगिज़ मकसद ये नहीं होता कि वो कोई जानवर है या जंगल का, लेकिन हमारा यहाँ पर मकसद ये होता है कि शेर चूँकि बहादुर है तो हम किसी आदमी की बहादुरी को वाज़ेह करने के लिए उसे शेर बोलते हैं। तो ये हम शेर से उधार ले रहे होते हैं या चाँद से हम खूबसूरती को उधार ले होते हैं। तो इस तरह वज़ाहत मैंने आप लोगों के सामने रखी कि चाँद या शेर, और इसमें फ़र्क ये है कि जब हम तशबीह पढ़ रहे थे तो हम कहते थे कि उसमें हरूफ़ तशबीह थे और हम कहते थे कि एक चश्मे का पानी दूसरे चश्मे की मानिद, वो तो तशाबा था, ये पानी बर्फ़ की मानिद ठंडा है की मानिद जब आ गया तो वो तशबीह थी। लेकिन हम यहाँ पर क्या कहेंगे कि वो चाँद है। इस्तिआरा के लिए हम क्या कहते हैं, इसमें हरूफ़ तशबीह नहीं होता, हम क्या कह देते हैं कि वो चाँद है, वो चाँद है। अब हमने ये कह दिया कि वो चाँद है तो ये इस्तिआरा है कि मेरा बेटा जो है वो चाँद है। तो चाँद हमने जब लिया तो खूबसूरती को वाज़ेह करने के लिए कि मेरा बेटा चाँद है। इसी तरह अब हम अरकान की तरफ जाते हैं। तशबीह के 5 अरकान थे और इस्तिआरा के 3 अरकान हैं। सबसे पहला रुकन जो है वो मुस्तार ले हो। जिस चीज़ या शख्स के लिए कोई चीज़ या कोई लफ्ज़ हम उधार लेते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, मुस्तार ले हो, कि हम इसके लिए कोई लफ्ज़ उधार ले रहे हैं, कि जिस चीज़ या शख्स के लिए कोई लफ्ज़ उधार लिया जाए। इसी तरह दूसरा रुकन जो है मुस्तार मिन हो, जिससे कोई लफ्ज़ उधार लिया जाए। हमने कहा था कि मिसाल के तौर पर मेरा बेटा शेर है, मेरा बेटा शेर है या वो शेर है। अब ये लिखा, अब यहाँ पर जो है वो बेटा जो है उसके लिए हम उधार ले रहे हैं तो वो क्या है, हमारा मुस्तार ले हो। और शेर क्या है, वो है मुस्तार मिन हो, क्योंकि हम शेर से ही उधार ले रहे हैं लफ्ज़, मेरा बेटा शेर है। वजह जामिया क्या होती है कि मुश्तरिक खूबी वजह जामिया कहलाती है। इसका भी ज़िक्र जो है वो हमें इस्तिआरा में नहीं मिलेगा, लेकिन हम करीने से वो वजह जान लेते हैं कि वजह जामिया इसमें क्या है, वो मुश्तरिक खसूसियात जिसकी बुनियाद पर हम किसी को शेर कहते हैं या चाँद कह देते हैं, तो वो मुश्तरिक खसूसियात क्या होती है, जो मुश्तरिक खसूसियात है वो हमारी वजह जामिया कहलाती है।
ایک بات بتاتا چلوں آپ لوگوں کو کہ یاد دہانی کے لیے کہ وجہ جامعہ اور مستعار لہو کا ذکر جو ہے وہ استعارہ میں نہیں ہوگا، ہم قرینے سے کیا ہے کہ وہ ڈھونڈ لیتے ہیں کہ اس میں مستعار لہو کیا کون سا ہے یا پھر وجہ جامعہ کیا ہے۔ مثال میں آپ کے لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ میرے شیر نے میدان مار لیا، میرے شیر نے میدان مار لیا۔ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ذکر نہیں ہے، اب دیکھیں کہ میرے شیر نے میدان مار لیا، اب اس میں لہو کا ذکر نہیں ہے، لیکن میرے شیر سے ہم نے کیا ڈھونڈا کہ وہ اپنے بیٹے کے لیے کہہ رہا ہے کہ میرے بیٹے نے میدان مار لیا۔ تو بیٹا جو ہے دراصل اس میں مستعار لہو کیا بنے گا، وہ بیٹا بنے گا، ٹھیک ہے۔ بیٹا ہم نے قرینے سے جانا کہ اس میں میرے شیر نے میدان مار لیا میں کیا ہے، مستعار جو ہے لہو وہ کیا ہے، بیٹا ہے۔ اسی طرح شیر جو ہے وہ مستعار منہ ہے، کیونکہ ہم نے اوپر پڑھا تھا کہ مستعار منہ جس سے کوئی لفظ ادھار لیا جائے، جس سے کوئی لفظ ادھار لیا جائے تو ہم اسے کیا کہتے ہیں، مستعار منہ۔ تو میرے شیر نے میدان مار لیا، تو شیر کیا ہے، مستعار منہ۔ قرینے سے ہم نے ڈھونڈا کہ میرے جب کہہ رہا ہے تو وہ اپنے بیٹے کے لیے کہہ رہا ہے، تو بیٹا مستعار لہو ہم نے لیا۔ اسی طرح بہادری کو اس کی وجہ جامعہ کیا ہے، بہادری ہے، کیونکہ شیر بہادر ہوتا ہے تو وہ اپنے بیٹے کو شیر کی طرح بہادر جاننے کے لیے، بتانے کے لیے وہ شیر سے ادھار لے رہا ہے، مستعار منہ۔ تو ہم نے وجہ جامعہ کیا ہے، بہادری، کہ میرے بیٹے نے میدان مار لیا۔ دوسری ہم مثال دیکھتے ہیں کہ وہ جنت کی حور ہے، وہ جنت کی حور ہے۔ تو یہ ہم جملے سے ہی واضح ہو رہا ہے کہ مستعار لہو اس میں لڑکی ہے، کہ لڑکی جنت کی حور ہے، کہ وہ جنت کی حور ہے۔ تو ہم یہاں پر مستعار منہ کیا ہے، وہ حور، اور لڑکی کیا ہے، وہ مستعار لہو ہوگی۔ اور ہماری جو خوبصورتی ہے، خوبصورتی کو واضح کرنے کے لیے وہ اپنی بیٹی کو جنت کی حور کہہ رہی ہے، تو خوبصورتی کیا ہے، وہ وجہ جامعہ ہے، کہ ہمارے سامنے وجہ جامعہ کیا آئی، خوبصورتی۔ اسی طرح ایک اور مثال بھی ہم لیتے ہیں کہ شعری لحاظ سے شعر میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پلکوں پہ مچل رہے ہیں انجم، پلکوں پہ مچل رہے ہیں انجم، کس چاند سے آنکھ جا لڑی ہے، کس چاند سے آنکھ جا لڑی ہے۔ اب مستعار لہو پلکوں پہ، تو اس پہ کیا ہے، آنسو، ٹھیک ہے، کہ پلکوں پہ مچل رہے ہیں انجم، تو یہ کیا ہے، آنسو ہیں، اس میں آنسو کیا ہے، ہمارے مستعار لہو ہیں۔ پھر انجم جو ہیں وہ مستعار منہ ہو، اور چمک کی وجہ سے تو ہمارے پاس سامنے جو وجہ جامع آئی وہ چمک آئی۔ یوں ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے استعارہ وہ کمپلیٹ ہوا۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ نیکسٹ لیکچر میں آپ لوگ مجھے نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ دیکھیں گے، تب تک اللہ حافظ۔